हेलो एंड अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं एजाज सैयद। प्रोग्राम टॉक शॉक के लिए आज के टॉक शॉक में हम दो इश्यूज के ऊपर बात करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे क्या मियां नवाज शरीफ जो कि साबिक वजीर आजम हैं उनके पाकिस्तान आने और पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट के साथ जो मुबैना डील है उसके पीछे सऊदी अरेबिया का कोई हाथ है या नहीं है, और क्या नवाज शरीफ जो लार्जर स्कीम ऑफ थिंग्स है उसमें फिक्स होते हैं या नहीं। दूसरे नंबर पर हम बात करेंगे अफगान महाजरीन की इनखला जो पाकिस्तान से हो रहा है उसके हवाले से। कल एक अफसोसनाक वाकया पेश आया मंगल के रोज इस्लामाबाद में 24 अक्टूबर को। वो वाकया क्या था, उसकी तफसीलात क्या है, इन दोनों इश्यूज के ऊपर तफसील से बात करते हैं। नाजरीन, सबसे पहले बात तो ये है कि इस वक्त हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं कि साबिक वज़ीर आज़म मियां नवाज शरीफ वो पाकिस्तान आ चुके हैं और उनके लिए उनकी आमद के मौका पर तमाम जो दरवाजे हैं उनके लिए खोल दिए गए हैं। नवाज शरीफ साहब 21 अक्टूबर को पाकिस्तान में आए। जिस वक्त वो आए तो उनके ऊपर वो कानूनी एतबार से वो सजा याफ्ता मुजरिम थे। उनके ऊपर जो सजा है वो लागू होती थी, लेकिन उनको गिरफ्तार नहीं किया गया। ये मुकम्मल तौर पे इस बात से अलग मामला है कि वो जो केसेस थे उनके वो दुरुस्त थे या गलत थे, लेकिन कानूनी तौर पर वो सजा याफ्ता थे जो कि पाकिस्तान की अदालत से या अदालती निज़ाम से मफरू थे। वो जब 21 अक्टूबर को आए तो आपको पता है कि जिस तरीके से इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर उनका थंब प्रिंट लिया गया और फिर इस्लामाबाद से वो लाहौर गया और जलसे से खिताब किया उन्होंने। और फिर उसके बाद हमने देखा कि 23 तारीख को 22 और 23 तारीख को उनको 24 तारीख को उनके लिए रास्ते खोल दिए गए। सबसे पहले पंजाब में निगरान हुकूमत ने उनकी सजा माफ की। गो के कानूनी एतबार से बहुत सारे लोगों का कहना है कि वो पंजाब हुकूमत के पास ये सजा माफ करने का इख्तियार नहीं था। वो इख्तियार अगर था तो वो इस्लामाबाद के चीफ कमिश्नर के पास और फेडरल गवर्नमेंट के पास था। खैर, ये एक अलग मामला है। फिर इस्लामाबाद के जो एहतसाब अदालत के जज हैं मोहम्मद बशीर, जिन्होंने उनको सजा दी थी, उन्होंने उनके दायमी वारंट खत्म किए। नवाज शरीफ वहां पर पेश हुए। फिर उसके बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेश हुए तो वहां पर भी जो नैब है उसने बताया अदालत को कि नवाज शरीफ उनको मतलूब नहीं है, ना वो नवाज शरीफ को गिरफ्तार करना चाहते हैं। ये तो वो डिटेल्स हैं, ऑप्टिक्स हैं, जिनके बारे में चीजें काफी हद तक रिकॉर्ड के ऊपर आ रही हैं। लेकिन अगेन सवाल ये पैदा होता है कि मियां नवाज शरीफ जो कि पाकिस्तान से बैरून मुल्क गए थे तकरीबन 4 साल पहले, और वो जिस माहौल में गए थे वो माहौल क्या था? वो माहौल ये था कि नवाज शरीफ को सजा हो चुकी थी। वो लंदन से आए थे गिरफ्तारी देने। वो अपनी जो अहलिया है वो उसको छोड़कर अपनी बेटी के हमरा आए, उन्होंने गिरफ्तारी दी, वो जेल में बंद हो गए। और जब वो जेल में बंद थे तो उसी दौरान इतलात आई पाकिस्तान के मीडिया के ऊपर कि उनकी जो सेहत है वो खराब है। पाकिस्तानी मीडिया पे ये इतलात बड़े तवातर से आ रही थी। हमारे जो चोटी के एंकर्स हैं या टीवी चैनल्स हैं वो ये रिपोर्ट कर रहे थे कि नवाज शरीफ की हालत जो है वो बहुत खराब है। और इन्हीं इतलात की रोशनी में इन्हीं इतलात के हवाले से जो फेडरल गवर्नमेंट है उसको भी इतलात दी गई थी एट दैट टाइम। और इमरान खान उस वक्त वफाकी हुकूमत के सरबराह थे। याद रखने की बात यह है, अहम बात यह है कि उस वक्त के ISI चीफ जनरल फैज हमीद थे। और जनरल फैज हमीद और उस वक्त के आर्मी चीफ जनरल जो जनरल बाजवा थे वो भी ये चाहते थे कि नवाज शरीफ जो कि साबिक वजीर आजम है वो किसी तरीके से पाकिस्तान से चले जाएं। इस हवाले से आपको पता है कुछ मेडिकल रिपोर्ट्स आई और फिर हमने देखा कि एक बज़ाहिर एक खुफिया डील हुई, लेकिन उसके जो फुटप्रिंट्स हैं वो मिलते हैं कि मियां नवाज शरीफ बैरून मुल्क चले गए, वो लंदन चले गए, लंदन में कुछ अर्सा खामोश रहे और फिर उन्होंने अपनी जो एक्टिविटीज है वो जारी की। अपने पार्टी के लोगों से भी बातचीत की और लंदन से बैठ के, अगर आपको याद हो, उन्होंने टेलीफोन पर भी खिताब करना शुरू किया। और टेलीफोन पर उन्होंने जो 2018 के इंतखाबात हैं उसमें जनरल बाजवा के और जनरल फैज हमीद के रोल के ऊपर बात की। और फिर एक खामोशी, और उस खामोशी के बाद हमने देखा अचानक से एक बड़ा वाकया उस वक्त होता है कि जब सन 2000 में नवंबर दिसंबर 2000 में पूरी जो पार्टी है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की, वो अनाउंस कर देती है कि जो एक्सटेंशन के हवाले से जो हुकूमत उस वक्त बिल लाएगी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत, पूरी मुस्लिम लीग नवाज उसकी हमायत करती है
اور ہم نے دیکھا کہ مسلم لیگ نواز نے ان کی حمایت کی. وہی نواز شریف جو جنرل باجوہ پہ, جنرل فیاض حمید پہ تنقید کرتے تھے, وہ ہم نے دیکھا کہ انہوں نے اپنی پارٹی کو حکم دیا اور ان کی پارٹی نے ان کے حکم کے مطابق جنرل باجوہ کی جو ایکسٹینشن ہے توسیع کر دی. اب جو اگلا بڑا واقعہ ہوا وہ آپ کو پتا ہے کہ 6 اکتوبر 2019 کو 2020 کو اس وقت ہوا جب 6 اکتوبر 2021 کو اس وقت ہوا جب جنرل باجوہ کی اور سابق وزیر اعظم عمران خان کے درمیان ایک تنازع پیدا ہوا جنرل فیض حمید کے حوالے سے. اور پھر ہم نے دیکھا کہ اپوزیشن بھی متحرک ہو گئی. پیپلز پارٹی کے آصف علی زرداری نے اناؤنس کیا کہ وہ نو کانفیڈنس لے کے آ رہے ہیں, اور پھر پورا ہم نے دیکھا کہ وہ نو کانفیڈنس سے وہ عمران خان صاحب کی حکومت چلی گئی, شہباز شریف وزیر اعظم بن گئے. وہ پورا تنازع تھا اور عمران خان صاحب نے اپنا ایک پورا نیریٹو بنایا. لیکن جو مدعا ہے, جو ہمارا موضوع ہے, وہ کہاں سے شروع ہوتا ہے؟ وہ موضوع شروع ہوتا ہے وہ جنرل عاصم منیر کی تعیناتی سے شروع ہوتا ہے کہ جنرل عاصم منیر کو آرمی چیف تعینات کیا گیا نومبر 2022 میں. اور نومبر 2022 میں جب ان کی آرمی چیف کی تعیناتی ہونے سے پہلے آپ کو یاد ہے کہ جنوری فیبروری میں 2022 میں محسن بیگ گرفتار ہوئے تھے اسلام آباد میں, جو اسٹیبلشمنٹ کے قریبی بھی جانے جاتے ہیں, ایک میڈیا آؤٹ لیٹ کے مالک بھی ہیں, جنا اخبار آن لائن نیوز ایجنسی کے مالک بھی ہیں. تو وہ اسٹیبلشمنٹ کے قریب ہونے کے باوجود ان کو عمران خان صاحب کے بظاہر عمران خان صاحب کے حکم کے اوپر ان کو گرفتار کیا گیا تھا. انہوں نے ریٹیلیشن بھی کی تھی, لیکن جب ان کو ایک دفعہ عدالت میں پیش کیا گیا تھا تو ایک جرنلسٹ کے سوال کے جواب میں انہوں نے عمران خان صاحب کے حوالے سے بڑی واضح انداز میں کہا تھا عمران خان تو گیا. اور پھر ہم نے دیکھا کہ محسن بیگ جو ہیں وہ جیل سے رہا ہوئے, ان کی ضمانت ہوئی اور وہ سیدھے لندن چلے گئے, اور لندن جا کے انہوں نے بتایا کہ کس طریقے سے اس وقت جو ہے آرمی کے اندر جو سینئر موسٹ ہیں جنرل عاصم منیر کو مینوپولیٹ کر کے ہٹایا گیا تھا ISI کے چیف کے عہدے سے, اور اس کے اوپر کافی جو ریپلز ہیں ود ان دی انسٹیٹیوشنز موجود ہیں. اور پھر ہم نے دیکھا کہ جب ٹائم آیا تو نواز شریف نے جو پلڑا تھا اپنا ووٹ تھا, وہ اپنے بھائی کو بلا کے کہا کہ وہ ووٹ کس کے حق میں دیں گے, وہ جنرل عاصم منیر کے حق میں دیں گے اور عاصم منیر ہی آرمی چیف بنیں گے. اور آپ نے اور میں نے دیکھا کہ جو شہباز شریف جو اس وقت کے وزیر اعظم تھے, ان کی ملاقات ہوئی نواز شریف سے لندن میں, اور بعد میں نواز شریف یورپ چلے گئے, اور نواز شریف نے واضح کر دیا تھا کہ اگر کوئی شخص آرمی چیف بنے گا تو وہ صرف اور صرف عاصم منیر بنے گا. ایٹ دی سیم ٹائم اس وقت کے جو وزیر دفاع تھے خواجہ محمد آصف, وہ بات چیت کر رہے تھے سابق آرمی چیف سے جنرل باجوہ سے ان دنوں جب تعیناتی کا معاملہ چل رہا تھا. ملک احمد خان جو کہ مسلم لیگ نون کے ہی تھے, اور مسلم لیگ نون کے اندر دراصل وہ جنرل باجوہ کے نمائندے جانے جاتے تھے. تو یہ جو ملک احمد خان ہے یہ کوشش کر رہے تھے کہ جنرل باجوہ کی ایکسٹینشن ہو جائے, اور اس طرح کے سمپٹمز, اس طرح کے فٹ پرنٹس ملتے ہیں کہ جنرل باجوہ کی ایکسٹینشن کے لیے کوششیں کی جا رہی تھیں. حالات بتاتے ہیں, کرائم بتاتے ہیں, اور اس بات کی تصدیق موجود ہے کہ اس وقت ایک موقع ایسا بھی آیا تھا کہ جب جنرل باجوہ نے سمری بھیجنی تھی نئے چیف کی تعیناتی کے لیے, تو ان کی ایک حوالے سے ان کی خواہش شاید تھی کہ ان کی توثیق کر دی جائے, اور ایک موقع پر شاید ان کی اعلیٰ حکومتی عہدیداروں سے کوئی تلخی, ایک اعلیٰ حکومتی عہدیدار غالباً وزیر دفاع جو ہیں اس وقت کے خواجہ آصف, ان سے یہ مکالمہ بھی شاید ہوا تھا جو کہ جس میں انہوں نے مبینہ طور پہ کہا تھا کہ وہ مارشل لا بھی لگا سکتے ہیں. لیکن وہ معاملہ گزرا, اور اس سارے معاملے میں جو احمد دورانی ہے ان کی خبر آئی جو انہوں نے جنرل باجوہ کے ایسٹس کے حوالے, ان کی فیملی کے ایسٹس کے حوالے سے کی تھی. تو پھر ہم نے دیکھا کہ وہ سارا معاملہ ٹلا, اور پھر جنرل باجوہ نے ایک سمری دی جس میں جنرل عاصم منیر کا نام تھا, اور عاصم منیر آرمی چیف بن گئے. عاصم منیر کون تھے؟ عاصم منیر کا تعلق سعودی عرب سے کیا تھا؟ عاصم منیر سعودی عرب میں ڈیفینس اٹیچی رہ چکے ہیں, اور سعودی جو سسٹم ہے وہاں پر بڑے گہرے تعلقات تھے ان کے. اس کے باوجود عاصم منیر کی تعیناتی کو روکنے کے لیے آپ کو پتا ہے ہم نے اسی ٹاک شاپ میں نے خبر بریک کی تھی کہ ان کے بارے میں اطلاع دی گئی تھی اس وقت کی سعودی حکومت کو کہ عاصم منیر جو ہیں وہ اہل تشیع سے تعلق رکھتے ہیں, جس کا سعودی حکومت نے ایک برا بھی منایا تھا ان کی تعیناتی سے قبل, لیکن پھر دوبارہ
सऊदी हुकूमत को पाकिस्तान की जो उस वक्त की हुकूमत थी शहबाज शरीफ की, उन्होंने बताया था कि नहीं वो अहले तशरीह नहीं है। और फिर हमने और आपने देखा कि जब आसिम मुनीर आर्मी चीफ तैनात हुए तो इब्तदाई तौर पर जिन पहले ममालिक में गए उनमें से एक सऊदी अरेबिया भी था। इनके पुराने अपने ताल्लुकात भी थे, और नवाज शरीफ जो हैं उनके बारे में भी आपको पता है कि उनके भी बड़े गहरे ताल्लुकात हैं सऊदी हुकूमत में, सऊदी एस्टैब्लिशमेंट में। अब जो मौजूदा स्कीम ऑफ थिंग्स है उसमें ये बात नजर आ रही है कि जिस तरीके से नवाज शरीफ साहब को यहाँ पर फैसिलिटेट किया जा रहा है, एस्टैब्लिशमेंट फैसिलिटेट कर रही है, अदलिया फैसिलिटेट कर रही है, मीडिया फैसिलिटेट कर रहा है, एक पूरी लैंडस्केप बनाई गई है। उसमें ना सिर्फ सऊदी अरेबिया के तरफ से ये नजर आ रहा है कि उनका भी कोई रोल था इस जो स्ट्राइक मुबैना डील स्ट्राइक करने में या मुबैना अंडरस्टैंडिंग में, बल्कि सऊदी अरब के साथ शायद यूएई का भी था। और आपको पता है कि सऊदी अरब में और यूएई में दोनों जगहों पे साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के बड़े गहरे ताल्लुकात हैं। और लास्ट टाइम जब नवाज शरीफ साहब को 2017 में हटाया गया था तो उसमें एक वजह यूएई भी थी, क्योंकि यूएई की हुकूमत थी जिन्होंने अकामा की डिटेल्स जो है वो पाकिस्तानी जो इस्टेब्लिशमेंट है उसको फराहम की थी। अब जो लार्जर स्कीम ऑफ थिंग्स है, लार्जर स्कीम ऑफ थिंग्स क्या है कि माशी हालात अच्छे नहीं हैं, पाकिस्तान के हवाले से जो दुनिया है वो भी मुस्तरब है, और ज़ाहिर है पाकिस्तान के जो दोस्त मालिक हैं उनमें सऊदी अरेबिया भी शामिल है और दीगर मालिक भी हैं, वो ये समझते हैं कि पाकिस्तान माशी तौर पर एक डामाडोल पोजीशन में है। तो उसके लिए किसके साथ अच्छे ताल्लुकात आपको चाहिए, जिसका ऐलान भी नवाज शरीफ ने किया, वो है पड़ोसी मालिक। और पड़ोसी मालिक में सबसे कौन है अहम, जिसकी लैंग्वेज भी आप जानते हैं, जिसका कल्चर भी आप जानते हैं, वो हिंदुस्तान है। तो हिंदुस्तान से मामला तय होने हैं, तो उसमें उस जो स्कीम है रीजनल स्कीम, उसमें भी नवाज शरीफ फिट आते हैं। चाइना के साथ मामलात, उसमें भी नवाज शरीफ फिट आते हैं। जो अफगानिस्तान के साथ मामला है या ईरान के साथ जो इश्यूज हैं उनके ऊपर भी ये इश्यूज जो हैं नवाज शरीफ के एट हैंड्स हैं। तो अब ये वाज़े तौर पे इस बात के फुटप्रिंट नजर आ रहे हैं कि जो पाकिस्तान की जो इस्टेब्लिशमेंट है, पावरफुल इस्टेब्लिशमेंट, उसको इस बात की यकीन दहानी किसी सतह पर करवाई गई है। वो सतह क्या है एग्जैक्टली उसका हमें पता नहीं, लेकिन हमें जिम्मेदार जराए ने बताया है कि जो हमारे दोस्त ममालिक हैं जिनका मैंने जिक्र किया, आपको सऊदी अरब का जिक्र मैंने आपको किया, तो वहां पर किसी लेवल पे ये यकीन दहानी कराई गई है कि जो नवाज शरीफ हैं वो उनको उनका जो मैंडेट है वो दिया जाना चाहिए, और जो उनके साथ हुआ है उसको अनडू किया जाना चाहिए। और ये इस बात के सिम्टम्स भी मौजूद हैं, फुटप्रिंट्स भी मौजूद हैं कि जो ही नवाज शरीफ आएंगे, जब भी इलेक्शन होंगे, और अगर वो जीत जाते हैं तो सऊदी हुकूमत भी शायद कोई फाइनेंशियल हेल्प करेगी, और जो यूएई की गवर्नमेंट है वो भी पाकिस्तान की सपोर्ट करेगी। तो ये बात बज़ाहिर नजर आ रही है। एट द सेम टाइम हमें ये भी पता चल रहा है, ये भी इतलात मिल रही है कि इस्टेब्लिशमेंट को बहुत हल्कों से ये कहा जा रहा है कि इलेक्शंस ना करवाए जाएं। जो मौजूदा वज़ीर आज़म है अनवार काकड़, उनको कंटिन्यू किया जाए क्योंकि वो प्रेजेंटेबल हैं। यानी कि पहले जो वज़ीर आज़म थे वो स्मार्ट और गुड लुकिंग प्राइम मिनिस्टर थे, और मौजूदा जो अनवार काकड़ हैं वो प्रेजेंटेबल हैं, अच्छी गुफ्तगू कर लेते हैं, लोगों को मुतमिन कर लेते हैं। तो ये बातें कही जा रही हैं, और इस्टेब्लिशमेंट से लिंक्ड बाज लोग आज भी इस एक्सक्यूज की तलाश में दलाइल इकट्ठे कर रहे हैं कि किसी तरीके से जो आम इंतखाबात हैं उनको मुलतवी कर दिया जाए। लेकिन 3 वेरिएंट्स हैं जिनकी वजह से आम इंतखाबात मुलतवी होते नजर नहीं आ रहे। नंबर 1 वेरिएंट है चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा। नंबर 2 जो है वो सूरत हाल अननेचुरल सिस्टम की भी है, और नवाज शरीफ की जो आमद है उसने भी एक इलेक्शन की सूरत हाल वाज़ेह कर दी है कि इलेक्शन होंगे। और तीसरे नंबर पे IMF की जो सरबराह हैं वो वज़ीर आज़म, निगरान वज़ीर आज़म को मिली, तो उन्होंने निगरान वज़ीर आज़म से हमारी इत्तलात के मुताबिक सिर्फ मुल्क में इंतखाबात के हवाले से बात की। तो ये जो ग्लोबल और डोमेस्टिक जो हवाले से जो 3 इशूज हैं वो बता रहे हैं कि शायद अगर इस्टेब्लिशमेंट चाहे भी तो शायद वो इलेक्शन नहीं, अगर वो चाहती भी है कि इलेक्शन नहीं करवाए तो तब भी वो इलेक्शन करवाएगी, क्योंकि एक सऊदी हुकूमत है, ग्लोबल जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं और जो डोमेस्टिक एनवायरनमेंट है उसमें इलेक्शंस शायद करवाने पड़ेंगे। और तो यही की जा रही है कि आसिम मुनीर इलेक्शन की राह में
رکاوٹ نہیں بنیں گے، باوجود اس کے کہ بہت سارے لوگ ان کو مشورہ ادروائز دے رہے ہیں کہ آپ الیکشن نہ کروائیں. تو الیکشن ہوتے ہوئے فی الحال نظر آ رہے ہیں، اور اس کی ایک بہت بڑی وجہ میں نے آپ کو بتا دیا کہ سعودی اس میں ایک ان کا انفلوئنس بھی ہمیں نظر آ رہا ہے. تو لیٹس سی کہ یہ کیا ہوتا ہے. اگر لارجر اسکیم آف تھنگز دیکھی جائیں تو اس میں نواز شریف فٹ نظر آتے ہیں. اب دوسرے نمبر پہ ہم نے بات کرنی ہے. کل 24 اکتوبر کو اسلام آباد میں ایک نجی تھنک ٹینک ہے، اس کا نام دی بلیک ہول ہے. وہاں پر ایک افسوسناک واقعہ پیش آیا. افراسیاب خٹک سابق سیکرٹری جنرل ANP اور آج کل نیشنل ڈیموکریٹک موومنٹ کے ساتھ وابستہ ہیں. انہوں نے دی بلیک ہول میں ان کو انوائٹ کیا گیا تھا. ان کے ساتھ ہمارے دوست سجاد اظہر، یہ بھی بڑے معروف لکھاری ہیں، راول راج کے نام سے انہوں نے کتاب بھی لکھی ہوئی ہے. تو ان لوگوں کو بلایا گیا تھا اسلام آباد میں کہ یہ پاکستان سے افغان مہاجرین کے انخلاء کی جو پالیسی کا اعلان کیا گیا ہے اس کے اوپر بات کریں. افراسیاب خٹک یہ بڑے ووکل ہیں اور ان کا خیال یہ ہے کہ پاکستان اپنا سافٹ امیج دے، افغانستان کے حوالے سے ان مہاجرین کو نہ نکالے، وہ کرٹیکل ہے. لیکن جب وہاں پر پہنچے تو وہاں پر پولیس آ گئی، اسلام آباد انتظامیہ آ گئی، اور غالباً جو ہمارے انٹیلیجنس کے ادارے ہیں انہوں نے کوئی رپورٹ دی ہوگی کہ یہ اس طرح کی کوئی ٹاک کرنے جا رہے ہیں، لیکن ان کو یہ ٹاک نہیں کرنے دی گئی. بلکہ وہاں پر جو پولیس ہے اس نے دی بلیک ہول کے انتظامیہ جو ہے اس کو بھی دھمکیاں دی کہ وہ ان کو گرفتار کر لیں گے اگر یہ ٹاک ہوئی. اس پر جو افراسیاب خٹک ہیں اور ان کے ساتھیوں نے کہا کہ اگر کوئی ایک گرفتار ہوگا تو سارے ساتھی ان کے گرفتار ہوں گے. تاہم کوئی گرفتاری تو عمل میں نہیں لائی گئی، لیکن افغان مہاجرین کے انخلاء کے حوالے سے جو مذاکرہ ہے وہ انتظامیہ نے اور پولیس نے نہیں ہونے دیا، جو کہ ایک بڑی افسوسناک بات ہے. یہ پاکستان میں اس بات کی علامت ہے کہ پاکستان میں فریڈم آف ایکسپریشن نہیں ہے، آزادی اظہار نہیں ہے. پاکستان میں ابھی بھی بہت حوالوں سے ایسا لگتا ہے کہ جس طرح ہائبرڈ سسٹم چل رہا ہے. بہت ساری جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان کو کنورجنس آف انٹرسٹ کی وجہ سے چھوٹ ملی ہوئی ہے، یعنی کہ PMLN ہو گئی، PPP ہو گئی، لیکن ظاہر ہے PTI نے جو کچھ 9 مئی کو کیا اس کی وجہ سے ان کو بھی ٹائٹ کیا جا رہا ہے. PTI والے آلریڈی احتجاج کر رہے ہیں کہ جی ان کے لیے فریڈم آف ایکسپریشن نہیں ہے. حالانکہ حقیقت یہ ہے کہ پاکستان میں جو کرٹیکل ایشوز ہیں ان کے اوپر فریڈم آف ایکسپریشن کو خطرہ رہتا ہے، اور ان میں ایک اہم یہ معاملہ تھا. دی بلیک ہول میں جو واقعہ پیش آیا وہ میرے اور آپ کے سامنے ہے. یہ بڑا افسوسناک واقعہ ہے. ہمیں میرے خیال میں اس کے اوپر تمام ہماری انتظامیہ کو بھی، ہمارے جو جتنے بھی اسٹیبلشمنٹ کے لوگ ہیں ان کو اس بات کی اپنی یہ پالیسی ہے اس کو ریویو کرنا ہوگا، کیونکہ جس وقت تک ایک صحت مندانہ ڈسکورس نہیں ہوگا تو ان کی پالیسی نتھر نہیں سکے گی. جو ہماری حکومتوں کی پالیسی ہے وہ اس میں اگر کوئی خامیاں پائی جاتی ہیں تو وہ ٹھیک نہیں ہو سکیں گی، کیونکہ مذاکرات کے درمیان یا مذاکرے کے درمیان یا ڈائلاگ کے ذریعے یا اسی طرح کے تقاریب کے ذریعے پالیسیوں میں غلطیوں کی نشاندہی کی جاتی ہے. وہ انگریزی کا ایک بڑا مشہور مقولہ ہے کہ if in a room everyone is thinking alike, believe me nobody is thinking. یہ nobody is thinking اور thinking alike کا جو ہمارے ذہن پر ایک یہ ایک سایہ پڑا ہوا ہے کہ ہم نے مخالف سوچ نہیں سننی، بھی نہیں بات بھی نہیں سننی، اس کو ختم کرنا ہوگا. یہ پاکستان کے لیے بھی ٹھیک نہیں ہے اور شاید پاکستان کے اداروں کے لیے بھی ٹھیک نہیں ہے. فی الحال اعزاز سعید کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.